वो बचपन ही से सवालात करने का आदी था। वो जो कुछ भी देखता या सुनता तो वो उसको मुख्तलिफ़ पहलुओं से सोचता, फिर उसके जहन में सवालात उभरते और वो ये सवालात पूछता। जब उसका मुखातिब उसे जवाब देता तो वो उसके जवाब में से फिर कोई सवाल निकाल लेता। ऐसा नहीं था कि वो बेमानी और फजूल सवालात करता था, बल्कि उसका हर सवाल बामानी और इल्मी नोयत का होता था, लेकिन उसका मुखातिब कम ही उसे मुतमईन कर सकता था। सामीन, जब उसकी माँ उसे देवी देवताओं की किस्से कहानियाँ सुनाती तो वो इन पर ऐसे ऐसे सवालात कर देता कि उसकी माँ सर पकड़कर बैठ जाती, फिर उसे ये कहकर चुप करा देती कि देवी देवताओं के बारे में ऐसे सवालात करना गुनाह है। लेकिन ये जुमला उसके सवालात का जवाब नहीं होता था। वो 469 कबल मसीह में यूनान के शहर एथेंस में एक संगतराश के घर पैदा हुआ। उसकी माँ दाया थी। वो खूबसूरत नहीं था। वो टेढ़ी नाक, खुश्क आँखों, बेडोल जिस्म और पस्ता कद का मालिक था और लिबास पर भी कोई ख़ास तवज्जो नहीं देता था। उसकी बदसूरती की वजह से बच्चे उसका मजाक उड़ाया करते थे। सामीन, वो जब अपने बाप को पत्थर के मुजस्मे बनाता हुआ देखता तो अजीब अजीब सवाल करता और इसका बाप इसे हर सवाल का जवाब ना दे सकता। वो अपने शहर की पहाड़ी पर वाक़े ताकत की देवी एथना और परथिनोन का मुजस्मा दूर से देखता रहता और सोचता रहता कि एक मुजस्मा पूरे शहर की हिफाजत कैसे कर सकता है। फिर वो ये सवाल अपनी माँ से भी पूछता, मगर उसका जवाब उसे मुतमईन ना कर सकता। देवियों और देवताओं के हवाले से उसके जहन में बेशुमार सवालात थे, लेकिन फिर एक वक्त आया कि उसके यही सच्चे और मानी खेज सवालात उसको मौत के मुंह तक ले गए। ये ज़माना कदीम का फ़लसफ़ी आज़म और मंतक का बानी सुकरात था। सामीन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी की सीरीज़ जानिए कौन में सुकरात। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी मज़ीद अपडेट्स मिलती रहें। सामीन, सुकरात ने अगरचे कोई ऐसी चीज़ बाकायदा तहरीर तो नहीं की कि जिसको शाया किया जाता, लेकिन उसके शागिर्द अफलातून ने अपनी तहरीरों के ज़रिए उसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ गोशों से पर्दे उठाए हैं और अपनी तहरीरों के ज़रिए सुकरात को ज़िंदा रखा। सुकरात के शागिर्दों में उस ज़माने के मशहूर लोग अफलातून, एल्सिपियाडस, ज़ेनोफोन, थेवान, क्राइटो और अक्लीदस शामिल हैं, जो अक्सर उसके पास बैठे रहते थे। सामीन, वो एक नेक इंसान था जिसने कभी किसी इंसान को तकलीफ़ ना पहुंचाई थी। वो बहुत मुहिब्बे वतन इंसान था। उसने अपने वतन की खातिर पेटोडिया की जंग बड़ी दलेरी से लड़ी। उसको अपने शहर और मुल्क से बेहद मोहब्बत थी। वो बहुत शरीफुन नफ्स और हलीम तबा इंसान था। कायनात, इंसान, रूह, सच और अच्छाई उसका मौजू था। उसने बड़े होकर अपने बाप का पेशा संग तराशी ही इख्तियार किया, लेकिन वो इस शोबे में ज़्यादा देर न चल सका। उसकी वजह ये थी कि उसका सब्जेक्ट पत्थर नहीं इंसान था। वो अपने मिलने मिलाने वालों से सवाल पर सवाल कर देता। फिर उसकी शोहरत एथेंस में फैल गई। उसके ज़माने में एथेंस उलूम व फ़नून और तजारत का मरकज़ था। दुनिया की पहली जमहूरियत भी एथेंस में कायम हुई थी और इन्हें इस बात पर फ़ख्र था कि वो डेमोक्रेसी के बानी हैं, लेकिन फिर भी एथेंस में बुत परस्ती आम थी। उनकी देवियाँ और देवता आसमानों में रहते थे। हर गली, बाज़ार, चौक चौराहे में बुत नस्ब होता था। बारिश का देवता ज़ायोस था तो सूरज का देवता अपोलो था। चांद की देवी सलीमी थी तो रिज़्क़ का देवता जुपिटर था। लेकिन सुकरात, जो बुत परस्ती से बेजार था, वो खुले मैदानों, जंगलों, पहाड़ों और वादियों में चला जाता और हर चीज़ के बारे में सोचता कि आखिर इस कायनात को और तरह तरह की मखलूक़ात को बनाने वाला कहाँ है।
انسان کہاں سے آتا ہے اور کہاں چلا جاتا ہے۔ وہ ایک توازن کے ساتھ سورج اور چاند کی نقل و حرکت دیکھتا اور سوچتا رہتا۔ وہ رات کو ستاروں سے مزین آسمان دیکھتا اور سوچتا رہتا۔ خزاں، بہار، سردی، گرمی کے موسموں کو دیکھتا کہ وہ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ وہ زمین سے اگنے والی نباتات پر بہت غور کرتا کہ فلاں فصل صرف فلاں موسم میں ہی کیوں اگتی ہے۔ غرض یہ کہ کائنات پر زیادہ غور و فکر کرنے سے اس پر کچھ پردے چاک ہوئے اور وہ اتنا جان گیا کہ اس کائنات کا بنانے والا اور چلانے والا کوئی ہے اور وہ ایک ہے، اور یہ دیوی دیوتا تو محض قصے کہانیاں ہیں۔ یہ حقیقت سمجھنے کے بعد سقراط نے اپنے ہم وطنوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے بڑے ٹھوس دلائل کے ساتھ بت پرستی سے بچنے کی ترغیب دی اور ایک خدا کی طرف بلایا۔ پھر اسی دوران اس کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا جس نے سقراط کی زندگی کو بدل کے رکھ دیا۔ ہوا یوں کہ ایک دن ایتھنز کے کچھ با اثر لوگ ایک شخص کے ہمراہ اس کے پاس آئے۔ یہ شخص انیکساگورس تھا جو علم فلکیات کا ماہر تھا اور کسی دوسرے شہر سے ایتھنز آیا ہوا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ آسمان پر کوئی دیوی دیوتا نہیں ہوتے۔ سورج، چاند، ستارے یہ تو پتھر اور دھاتیں ہیں، اور چاند تو چمکنے کے لیے بھی سورج کی روشنی کا محتاج ہے۔ چاند پر پہاڑیاں ہیں، گھاٹیاں ہیں، اور کیا پتہ انسان یا کوئی اور مخلوق بھی رہتی ہو۔ ایتھنز کے لوگ انیکساگورس کے خلاف ہو گئے، چنانچہ انہوں نے سقراط کو ایتھنز کا ایک عقل مند اور ذہین آدمی سمجھتے ہوئے اس سے پوچھا کہ تم اس بارے میں کیا کہتے ہو؟ لیکن سقراط نے سچائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ اس کو غلط قرار دینے کے لیے میرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اور اسی طرح اسے درست قرار دینے کے لیے بھی میرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اس لیے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ سقراط کی یہ بات سن کر وہ لوگ بگڑ گئے اور سقراط سے کہا کہ کیا ہمارے دیوی دیوتا سارے جھوٹے ہیں؟ ہمیں تو تم بھی دیوتاؤں کے مخالف لگتے ہو۔ پھر اس واقعے کے بعد ایتھنز میں سقراط کا ایک با اثر طبقہ سخت مخالف ہو گیا۔ پھر انیکساگورس پر مقدمہ دائر کیا گیا اور اسے سزائے موت یا شہر بدر کر دینے کی سزا سنا دی گئی۔ چنانچہ ایک ماہر فلکیات ایتھنز سے اپنی جان بچا کر اپنے ملک بھاگ گیا۔ سامعین، وہ تو چلا گیا لیکن سقراط پر اپنا ایک گہرا نقش چھوڑ گیا۔ انیکساگورس کا بولا ہوا جملہ اس کے کانوں سے باز گشت بن کر ٹکراتا کہ انسان شہرت اور عیش و عشرت کے لیے نہیں بلکہ کائنات پر غور و فکر کرنے کے لیے پیدا ہوا ہے۔ اس واقعے کے بعد رفتہ رفتہ سقراط کا شمار فلسفیوں میں ہونے لگا اور اس کی شہرت نہ صرف یونان بلکہ سارے یورپ میں پھیل گئی۔ لیکن انیکساگورس کا انجام دیکھنے کے بعد سقراط نے خاموش رہنے کی ٹھان لی تھی، لیکن پھر بھی لوگ اس سے ایسے سوالات کرتے کہ یہ نہ چاہتے ہوئے بھی سچ باتیں کہہ دیتا۔ اس پر کسی نے سوال کیا کہ ایتھنز کی طرز حکومت یعنی ڈیموکریسی کیسی ہے؟ تو سقراط نے جواب دیا کہ اگر بحری سفر کے لیے کپتان چننا ہو تو اسے عام لوگ ووٹنگ کے ذریعے چنیں گے یا سمندری سفر کرنے والے ماہرین کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ کپتان کسے بنایا جائے۔ اس جواب پر سب لا جواب ہو گئے، لیکن اس کے مخالفین کی تعداد بھی بڑھ گئی اور حکومت کے اعلیٰ حکام بھی اس کے مخالف ہو گئے۔ اور سامعین، پھر ہوا وہی جس کا سقراط کو خطرہ تھا۔ 399 قبل مسیح میں جب اس کی عمر 70 برس تھی، ایتھنز کے با اثر لوگوں نے اس کے خلاف عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا اور یہ الزامات لگائے کہ ایتھنز کی حفاظت دیوی دیوتا اور نوجوان نسل کرتی ہے، لیکن یہ پرانے دیوتاؤں کا احترام نہیں کرتا اور کسی نئے دیوتا کا تعارف کرواتا ہے، اور یوں نہ صرف مذہب میں خرابیاں پیدا کرتا ہے بلکہ نوجوانوں کو بھی ورغلاتا ہے اور یوں ایتھنز کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ سقراط نے اپنی صفائی میں عوام کو مخاطب کرتے ہوئے جیوری کے منصفوں پر طنز کرتے ہوئے کہا،
ये सब अच्छी तरह जानते हैं कि मुझ पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात झूठे और बेबुनियाद हैं। अगर ये समझते हैं कि मैं सज़ाए मौत से बचने के लिए सच या ईथन को छोड़ दूंगा तो ये सब गलती पर हैं। चुनांचे उसे मौत की सज़ा सुना दी गई। सामीन, वो चाहता तो शहर बदर भी हो सकता था, लेकिन उसने सच पर अपने आप को कुर्बान कर दिया गया। उसे जहर का प्याला पिलाकर अब्दी नींद सुला दिया गया। सामीन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी की सीरीज़ जानिए कौन में हमारा प्रोग्राम सुकरात, जो अब अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाअल्लाह जल्द ही हम अगले प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह निगहबान।